अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम 10 मुहर्रम करबला का दर्द भरा वाक़िया हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर मुबारक को काटा गया और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर मुबारक को नेज़े की नोक पर बुलंद कर दिया गया। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को किसने दफन किया और कहाँ दफन किया, इस वीडियो में हम जानेंगे। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद जब भी कोई इमाम हुसैन के पास जाता तो इनके चेहरे में रसूल अल्लाह का चेहरा देखता और ज़ोर की चीख मारता और फिर वापस चला आता। और फिर उमर बिन साद कहता है, जाओ इमाम हुसैन के सर मुबारक को काटो, यजीद हमें इनके सर के बराबर वज़न के बराबर सोना देगा। और फिर शिमर जालिम हज़रत इमाम हुसैन के लाश अक़दस के पास आता है और देखता है कि इमाम हुसैन का चेहरा एकदम मुस्कुराता हुआ है। और फिर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का साफ़ा निकाल कर फेंक देता है और फिर इनके बालों को अपने हाथों में लेता है और अपने हाथों में पकड़ता है और फिर इन पर खंजर से वार करता है और फिर दूसरा वार करता है और तीसरे वार में हज़रत इमाम हुसैन के सर मुबारक को काट देता है। इनके जिस्म अख्तर से सर मुबारक को अलग कर देता है और फिर इमाम हुसैन के सर मुबारक को नेज़े की नोक पर बुलंद करता है। इमाम हुसैन का पैगाम जिंदा है और इमाम हुसैन तो सर कटाकर भी सर बुलंद हो जाते हैं। और इमाम हुसैन की 6 साल की बेटी बीबी सकीना अपने वालिद के बगैर सर की लाश को देखती है और इन पर अपना सर रख के ज़ारो कतार रोती है। और जब हज़रत इमाम हुसैन के सर मुबारक को इनकी बहन हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नेज़े की नोक पर देखा तो तड़प उठी और अहले बैत की ख़वातीन उनके सरों को देखकर रोने लगी। और फिर अहले बैत के खीमों में आग लगा दिया गया और फिर अहले बैत को बंदी बना लिया गया और 3 दिन तक रसूल अल्लाह के ख़ानदान की लाशें ज़मीन पर पड़ी रही और ज़मीन पर बिखरी रही और अहले बैत को यजीद के दरबार में लाया गया और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को यजीद के दरबार में लाया गया। और फिर एक तश्तरी में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सर मुबारक को रखा गया और फिर यजीद ने एक छड़ी मंगाई और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के होठे मुबारक पर रखी तो फरमाया गया, ए यजीद ये जुल्म न कर, ये वही होठ है जिस पर रसूल अल्लाह बोसा दिया करते थे। रसूल अल्लाह कहा करते थे कि मैं हुसैन से हूँ और हुसैन मुझसे है। और उसके बाद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की लाश अक़दस की अबुल हारिस शेर ने हिफाजत फरमाई और 3 दिन तक अहले बैत की लाशें वहीं पर बिखरी रही। और फिर 13 मुहर्रम को कुछ औरतें जब जंग का माहौल ठंडा हो गया और जंग ख़त्म हो चुकी थी तो दरियाए फराज से पानी भरने आती हैं तो देखती हैं कि रसूल अल्लाह के ख़ानदान वालों की लाशें पड़ी हुई है, बिखरी हुई हैं। कई लाशें कटी हुई हैं, कई लाशें बिना सर की लाशें हैं, कईयों के बाजू कटे हैं और खून में रंगीन मैदान करबला नज़र आ रहा है। और फिर अपने मर्दों के पास गई और वहाँ के आदमी डरने लगे कि यजीद हमारा दुश्मन बन जाएगा, इसने इन लाशों को कत्ल किया है। ये बात सुनकर उनकी औरतें गुस्से में आ गई, कहने लगी, तुम कैसे मुसलमान हो और रसूल अल्लाह का कलमा पढ़ते हो और अपने आप को मुसलमान कहते हो। रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि मेरे बाद मेरे आल औलाद से मोहब्बत किया करो और तुम रसूल अल्लाह के ख़ानदान वालों को तदफीन करने से मना कर रहे हो। अगर तुम उन्हें दफन नहीं करोगे तो हम खुद जाकर उन्हें दफन करेंगे। तो ये बात सुनकर कुछ मर्द हजरात तैयार हो गए और उनके अंदर गैरत जाग गई
اور پھر وہ سب میدان کربلا میں آتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ کئیوں کی لاشیں پڑی بکھری ہے، کئیوں کی بنا سر کی لاشیں بکھری ہے، اور میدان کربلا رنگین ہو چکا ہے، اور اپنے مردوں کو لے کر عورتیں وہاں آتی ہے تو سوچنے لگتے ہیں کہ انہیں کیسے دفن کیا جائے۔ کئیوں کے بازو نہیں مل رہے تھے، کئیوں کے سر نہیں مل رہے تھے، اور پھر گھوڑے پر ایک گھڑ سوار آتا ہے اور کہتا ہے، لوگوں نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو وہ گھڑ سوار کہتا ہے کہ میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں، میں امام حسین کا بیٹا ہوں، امام زین العابدین ہوں، جو امام حسین کے بیٹے تھے اور 14 سال کی عمر کے تھے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اقدس کو ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں، اور کہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اقدس کا ایک حصہ ملتا تو کہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اقدس کا دوسرا حصہ ملتا، کہیں ان کے بازو ملتے، کہیں ان کی انگلیاں ملتی، اور پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں تدفین کر دیا گیا، اور پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے حضرت غازی عباس کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کر دیا گیا اور ان کے بازوؤں کو دفن کر دیا گیا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب ان کے 18 سال کے نوجوان بیٹے علی اکبر قاسم کو دفن کر دیا گیا، اور پھر ایک بڑا گڈھا کھودا گیا، اور پھر کربلا کے تمام شہیدوں کو اس گڈھے میں دفن کر دیا گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد کوئی ان کے قریب جانے کو تیار نہیں تھا، مگر شمر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کو کاٹا اور پھر انہیں یزید کے دربار میں پیش کیا، اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کے بدلے اس نے سونا پا لیا، اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کو کاٹنے کے بعد یزید کی فوج نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم اختر کو پامال کرنے کی کوشش کی، اور عمر بن سعد نے کہا کہ فوج کو حکم دیا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اطہر پر گھوڑے دوڑا دیے جائے، مگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اقدس کی حفاظت ابو الحارث شیر نے کی۔ ابو الحارث وہاں کے جنگل کا راجا تھا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کے پاس آ کر ابو الحارث بیٹھ گیا، اور ابو الحارث نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کو اپنی پیشانی پر ملا، اور انہیں دیکھ کر زارو قطار رونے لگا۔ ابو الحارث امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوست تھا۔ ابو الحارث شیر کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن میں پالا تھا، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ابو الحارث کی پرورش کی تھی، اور جب ابو الحارث بڑا ہوا تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں جنگل میں چھوڑ دیا تھا، اور پھر ابو الحارث شیر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اقدس کے پاس آیا، اور ابو الحارث شیر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کی حفاظت کی، اور پھر ابو الحارث شیر ان کے پاس بیٹھ گیا، اور پھر فوج کے سامنے شیر کی زوردار دہاڑ ماری اور وہ ان کے پاس جانے لگا، اور پھر ابو الحارث شیر کو دیکھ کر یزید کی فوج ڈرنے لگی اور ڈر کر بھاگ گئی، اور پھر اپنے ناپاک ارادے کو انجام دینے میں یزید کی فوج ناکام ہو گئی، اور پھر یزید کی فوج ابو الحارث کو دیکھ کر زور سے بھاگ گئی۔ ایسی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ تھینک یو۔